साईं अब्दुल खालिद साहब मुझे उस्ताद आए साईं वाले अली मुबारक साहब मुझे उस्ताद आए साईं जो भा अब्दुल हक साहब मुझे उस्ताद आए मेरे मदर से पढ़ लो साईं के नाम मानते घर आप सर कपड़ा बहुत अच्छा हुआ ऐसा साईं जी घर जो भा पूछो बहरहाल गाल वाला तो जो आई बड़ा बिल आखिर ये तय थो मुनाजो काफ़ी अर्से का रखण घुर्जे थियण घुर्जे ठहियो पे रहियो पे वरी अलहमदिल्ला ठही वियो त साईं जी गुफ़्तगू पहिरें हिकिड़ो मसइलो साईं गुफ़्तगू ईंदड़ असां ख़िलाफ़त साबित कंदा रहे पंहिंजे मज़हबी उसूलनि ज़ाहिर मुंहिंजो जी गुफ़्तगू हूंदी त ख़िलाफ़त साबित कजे पुराणो हदीस लिहाज़ा मूं इहो चयो असां क़ुरान हदीस सां साबित कंदा आहियूं साईं जो मुंहिंजो तव्हां सभु सुठो तंहिं करे तइ पायो त शिया मुराद क़ुरान हदीस जी रोशनी में हज़रत अली सलाम जी ख़िलाफ़त जो मक़सदु साबित कंदो नतीजे में ख़ुलफ़ाए सलासा जी ख़िलाफ़त बातिल सम्झी वेंदी अगरि शिया मुराद ख़िलाफ़त अलाम ग़ुलाम साबित न करे सघियो त ख़ुलफ़ाए सलासा जी ख़िलाफ़त हक़ सम्झी वेंदी इहो मौज़ू आहे भले पंहिंजी तरफ़ जो तारफ़ मकान कहिड़ो हूंदो बसि धुरन खे अर्ज़ु कंदुसि साईं ज़की साईं खे जनाब मोहतरमीन खे त सुहिणे अंदाज़ में सुठे उसलूब सां रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन सां सुठो ॻाल्हाईंदा मुहबत सां ऐं जेको आहे सो आशिर अकेलो ते उथंदा भाकुर पाया वञा सम्झण सम्झाइण जी ॻाल्हि आहे सो को मसइलो न आहे ऐं आख़िर में साईं जन जे लाइ असां डिस्कस कयो जहाज़ वारा हुया साईं खैरपुर में थे तो वहाँ पे लैपटॉप का हवाला कबूल नहीं किया जा रहा था तो हमने ये साइन किया था कि वकील साहब तो लैपटॉप के हवाले से यहीं पर किताब को मिलता नहीं है तो अब ये लैपटॉप का हवाला ठीक है लैपटॉप हम निकालेंगे उठाओ फोटो तहकीक करेंगे कि आया हमारी बिल्कुल ये वो आप पे है वो और मुनादरा कौन सी जबान है मुनादरा उर्दू धर्म सिंध में रहने से नहीं होना चाहिए अच्छा चूँकि ये रिकॉर्ड हो रही है तो साईं ने अभी जो इब्तदा में जो बात की मैं उर्दू में उसको दोहरा दूँ ताकि जो लोग रिकॉर्डिंग देखेंगे वो देख सकें जो तय हुआ है दोनों फ्रिकैन के दरमियान वो ये तय हुआ है कि खुर्रम ज़की साहब जो यानी नुमाइंदगी कर रहे हैं यहाँ से वो साबित करेंगे जो तरीका कुरान ने बताया और जो हदीस में है वो हज़रत अली की खिलाफत बिलाफ़स्ल अगर इन्होंने हज़रत अली की खिलाफत साबित ना की तो खिलाफत बातिल हो जाएगी और खुलफ़ाए सलासा यानी हज़रत उमर और हज़रत अबूबकर की खिलाफत कायम रहेगी और अगर इन्होंने कुरान और हदीस की रोशनी में साबित कर दिया कि हज़रत अली खलीफा की खिलाफत रोशनी में साबित करें कुरान से साबित करें कुरान रोशनी ही होता है सर रोशनी और कुरान से फर्क है नहीं कुरान तो ये जहां से रोशनी में होगा और कुरान से हदीस से और अगर साबित हो जाए जी हम साहब हैं आपसे कुछ इसी عنوان पे आपसे कुछ सवाल करेंगे कि बात समझ में आ सके सबसे पहली बात ये है कि खलीफे की खलीफा की माना क्या है या लघवी माना नहीं नहीं शरई माना कोई लघवी है तो फिर इस्तेलाह ही आप अपने जो मजहब में आप आपके मजहब में क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजा नशीन और खुदा का नुमाइंदा तो वो आपने खुदा का नुमाइंदा और रसूल खुदा का और खुदा का नुमाइंदा दूसरा सवाल खलीफा कौन बनाए अल्लाह क्या आपको खलीफा का खुलासा ऐलान करेगा अल्लाह ताला अल्लाह बनाएगा
اللہ بنائے گا رسول اعلان کرے گا میں نے اعلان کی بات نہیں میں آپ اسے بنائے گا بنانے کی بات بنائے گا کون میں یہی سوال ہے نا اللہ بنائے گا آپ دوسری بات آپ تفصیل میں نہ جائیں کون بنائے گا اللہ کیا آپ خلفاء ثلاثہ کی خلافت آپ کو سوال پوچھنے کا حق ہے اور مجھے جواب دینے کا اور آپ میرا جواب نوٹ کر لیں اگر اس میں آپ کے سوال کا جواب نہ ہے تو آپ ضرور اعتراض کریں میں دوبارہ جواب دوں تیسرا چوتھا سوال یہ کیا آپ کو تیسرا سوال خلفاء ثلاثہ کی خلافت پر اعتراض ہے ان کو خلیفہ نہیں ہونا چاہیے تھا حضرت علی ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے تھا اصلا ہمارے عقیدے کے مطابق خلافت امام علی کے لیے ثابت ہے اور پھر ان کے اولاد میں احمد کے اور کسی کے لیے ثابت ہی نہیں ہے ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے کیا بات ہے آپ کو یعنی خلفاء ثلاثہ کی خلافت پر اعتراض نہیں ہے یعنی ہم ہمارے نزدیک خلافت امام علی سے رسول اللہ کے بعد امام علی سے شروع ہوئی یعنی ان پر اعتراض نہیں ہے نا خلفاء ثلاثہ کی خلافت اصلا ہمارے یہاں ثابت ہی نہیں یعنی ان پر اعتراض ہے ہی نہیں نا آپ کو کس پر اعتراض ان کی خلافت ثابت ہی نہیں ہے یعنی اعتراض ہے ہی نہیں نا آپ کو یہ اعتراض نہیں ہوا یعنی آپ کو اعتراض نہیں ہے ثابت ہی نہیں ہے ثابت نہیں ہے میں اس کا کیا مطلب ہوتا ہے یعنی ثابت بھی نہیں ہے اعتراض بھی نہیں ہے اعتراض ہوا پھر اعتراض بھی نہیں جب ثابت ہی نہیں ہے تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ خلیفہ ہیں میں اس چیز پر اعتراض ہے میں کیا طریقہ ہوا ہے کہ جب حضرت علی کی خلافت ثابت ہو گئی تو خلفاء ثلاثہ کی خلافت ثابت ہو جائے گی یعنی اس تحریر سے یہ ثابت ہوا ہے کہ ان کو ایک چیز ملی ہے مگر وہ باطل ہے تو یہاں ملی ہے باطل ہے کیا مطلب ہوتا ہے یعنی ملی ہے ان کو یہ کہاں لکھا ہوا اس میں لکھا ہوا ہے کہاں لکھا ہوا اگر یہ ثابت ہو گیا کہ حضرت علی المرتضیٰ کو خلیفہ بلا فصل ہیں تو خلفاء ثلاثہ کی یہ ثابت ہو گیا تو ان کی باطل میرے بات خلفاء ثلاثہ کی باطل ہے یعنی باطل آپ بات نہ کریں ایک بات دیکھ کریں خلفاء ثلاثہ کی خلفاء ثلاثہ کی جی یعنی تین خلیفوں کی جی کہ آپ نے یہاں پہ تسلیم کر لیا خلیفے ہیں مگر وہ خلافت بات اس تحریر میں لکھی ہوئی تین بات کر رہے ہیں آپ کے فرید میں سے ساتھ کیسے ہو سکتی ہیں میں تسلیم بھی کر رہا ہوں اور باطل بھی کہہ رہا ہوں آپ ان سے پوچھے آپ کے مراد میں یہ نہیں لکھا ہوا نا لکھا ہوا جناب یہ لکھا ہوا ہے خلافت کی خلافت اگر ثابت ہو گیا اگر ہم یہ ثابت کر دیں کہ جناب امیر المومنین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیفہ نامزد کیا ہے اور وہ نس کے ذریعے ان کی خلافت ہے ٹھیک ہے تو آپ کا جو عقیدہ ہے وہ باطل ہو جائے گا یہ لکھا ہوا ہے میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں کہ خلفاء ثلاثہ کی خلافت پر اگر آپ کو اعتراض نہیں ہے یہ میں نے کب کہا نہیں ہے نا اعتراض آپ کو کب کہا یہ میں ہے اعتراض ہے یا نہیں میں نے ابھی آپ کو بتایا ہم اس کو ثابت ہی نہیں مانتے یہ اعتراض ثابت نہیں مانتے آپ اس مثال کے طور پہ آپ کہیں میں اس علاقے کا ڈی سی ہوں ٹھیک ہے نوشہرو فیروز کا میں کہوں میں نہیں مانتا یہ اعتراض نہیں ہے آپ مدعی ہیں میں کہتا ہوں نہیں ہے آپ نہیں ہے اعتراض ہے میں نہیں کرتا آپ پھر بتا یہ اعتراض ہے یا نہیں ہے اعتراض ہے یا نہیں یہ آپ بتائیں اعتراض ہے کون سا اگر آپ کہیں کہ یار ادھر بات سنیں پھر ورنہ کمیونیکیشن گیپ پیدا ہوگا ہمیں ثابت کرے رہے تو خلفاء ثلاثہ کی خلافت باطل تھی یہ جماعت اعتراض ہے تو میں کہہ تو رہا ہوں اعتراض ہے اعتراض ہے اس کو باطل کہہ رہا ہوں آپ نے اعتراض ہے تو اعتراض ہے تو وہی تو میں پوچھ رہا ہوں اعتراض ہے تو خلافت کو قبول نہیں کرتی اعتراض نہیں ہے اور عرض یہ ہے کہ جب آپ دو بات کر رہے ہیں ہم کوئی بات نہیں کر رہے ہیں کوئی بات جیسے پلیز ہم نے کتاب رکھی بس رکھی بھائی نہیں میں بھائی سے کہہ رہا تھا کہ کمیونیکیشن گیپ پیدا ہوتا ہے اور کوئی بات ہاں نہیں جواب بھی کریں گے کتاب رکھنے پہ اعتراض نہیں ہے تو بات سامنے آ گئی کہ خرم زکی صاحب نے کہا کہ خلفاء ثلاثہ کی خلافت پر خلفاء ثلاثہ کی خلافت کا اعتراض ہے حکومت خلافت کے دائرے میں
حکومت آ جاتی ہے کہ نہیں؟ حق ہوتی ہے خلیفہ خلافت کے دائرے میں آتی ہے کہ نہیں؟ جواب دے دیا اس کا حق نہیں یہ جواب کیسے میں کہہ رہا ہوں خلافت دائرہ خلافت کی حدود میں خلافت ہے نا جیسے کہتے ہیں معصوم ہو اللہ بنائے یہ ایک شرائط ہوتی ہے نا میں آپ سے پوچھ رہا ہوں خلافت کے دائرے میں حکومت آتی ہے کہ نہیں؟ دائرے کا مطلب کیا ہوتا ہے یعنی اگر یعنی اگر اس کو حکومت اس سے چھین لی جائے تو کیا اس کی خلافت کی بات ہو جائے گی نہیں یہی بات ہے اگر اس سے خلافت غصب کر لی ہے یعنی حکومت ابھی بات سمجھے خلافت غصب کی جائے تو خلافت کا مطلب آپ کے سامنے خرم صاحب نے مکمل ہونے دیں حکومت کی بات نہیں کاٹیں آپ سوال کر رہے ہیں مجھے جواب دینے دیں خلافت اگر اس سے حکومت چھین لی جائے خلیفہ رسول سے اس کا حق ہے اگر چھین لی جائے تو وہ خلیفہ رہے گا رسول کا وہ اللہ کا نمائندہ رہے گا اس کی خلافت نہیں ختم ہوگی اس کا حق ہے حکومت ٹھیک ہے لیکن اگر اس کو حکومت نہیں ملی تو کیا خلیفہ نہیں ہے خلیفہ ہے وہ میں سوال آگے نہیں سمجھی نا دوبارہ سوال آپ دوبارہ سوال کہ میرا سوال یہ ہے کہ حکومت خلافت کے حدود میں خلافت کے شرائط میں آتی ہے یا میں بات بھی ہوتا ہے نا جیسے کہ خرم صاحب نے ابھی فرمایا کہ حضرت علی المرتضیٰ سے خلافت غصب کی گئی یہ میں نے کہا ابھی کا ریکارڈ موجود نہیں ہے سن لیں اگر یہ میں نے حضرت علی کا نام ہی نہیں ہاں جی اگر لیا ہے تو چکر سے آپ کی نہیں نہیں کہاں نہیں بتائیں میں نکاڑ بتائیں میں نکاڑ خلافت غصب میں خلافت کی بات کر رہا ہوں کہ خلافت اگر آپ نے یہ نہیں کہا خلافت غصب کی گئی پھر کہا خلافت کی حکومت خلافت کے بعد حکومت کیا میں نے آپ کو مان لیا مان لیا مان لو کوئی مسئلہ اس چیز کو مان لیا کہ آپ نے کہا ہے برائے مہربانی کوئی اور انٹرپٹ نہیں کرنا نہیں وہ سچے بات بندے سچے بات کوئی مسئلہ نہیں میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ خلافت بمعنی رسول اللہ کی نیابت ان کی جانشینی اللہ کی نمائی حکومت اس کا حق ہے بڑا مسئلہ ہو گیا اگر حکومت اس کو نہ ملے حکومت کوئی چھین لے تو خلافت ثابت رہے گی بات سمجھ میں آئی یہ بات میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ حکومت خلافت کے دائرے میں نہیں آتی ہے یہی مطلب ہے نا آپ کا یہ کیسے ہوگا اس کا حق یعنی نہ ملے پھر بھی خلیفہ ہے یعنی ہاں اگر یہ مطلب اگر یہ مطلب ہے نہیں اگر آپ مطلب باتیں کریں تو میں تو پھر آپ یہ بولنے دیں میں آپ سے پوچھ رہا ہوں خلافت میں حکومت آتی ہے کہ نہیں آتی یعنی اس کا حق ہوتا ہے میری بات سنیں نا میں اگر اس کو مل جائے یا نہیں ملے کوئی فرق نہیں پڑتا نا فرق نہیں پڑتا اس کا حق ہے حق تو ہے خلافت میں تو فرق نہیں پڑتا نا اگر اس کو نہیں ملی تو پھر بھی وہ خلیفہ رہے گا یعنی خلافت میں فرق نہیں آیا نا یعنی خلافت میں اس معنی میں کہ وہ خلیفہ باقی ہے یعنی خلافت میں فرق نہیں آیا نا بطور خلافت بلا وصف میں فرق اگر کوئی حکومت چھین لے ہاں فرق نہیں آیا تو اس نے غضب کیا لیکن یہ خلیفہ رہا یعنی خلافت میں کوئی فرق نہیں آیا یعنی رسول اللہ کے بس محض خلیفہ یعنی پھر بس کس چیز پہ کس چیز پہ جب حضرت علی المرتضیٰ خلیفہ یعنی اس بات پہ کہ ایک دوسرا مدعی ہے خلافت کا کس چیز کا مدعی ہمیں تو بات کیا ہی نہیں ہے کیوں آپ حضرت ابو بکر کی خلافت دعویٰ تو آپ کا ہے نا کہ حضرت علی میرا دعویٰ ہے خلافت بلا فصل کا خلافت بلا فصل کے دعوے کا مطلب یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد حضرت علی بلا فاصلے کے ان کے جانشین ہیں ٹھیک کیا آپ یہ بات تسلیم کرتے ہیں آپ کا دعویٰ یہ ہے آپ یہ بات تسلیم کرتے ہیں دعویٰ آپ کا ہے ہمارا یہ نہیں ارے میں سوال پوچھ رہا ہوں دوست کیا سوال آپ میرا دعویٰ تو نہیں کہ مجھے سوال پوچھ رہے ہیں دعویٰ آپ کا ہے سوال میں دعویٰ میرا یہ ہے آپ کو سوال کر رہا ہوں نا تو اعتراض ہے تو بھی سوال کر رہا ہوں نا جی آپ کا دعویٰ ہے دعویٰ پہ اعتراض ہے اعتراض ہے آپ کو یعنی آپ خلیفہ بلا فضل نہیں مانتے میں وہی لوگ کہہ رہا ہوں نہیں مانتے نا تو پھر ایک بات کیسے ہو گئی کون سی بات دونوں باتیں ایک کیسے ہو گئی آپ کہہ رہے ہیں میں آپ کو بتا میں نے آپ سے پہلے پوچھا کہ خلافت کا معنی کیا ہے آپ نے کہا جانا چاہیے پھر پوچھا کون بنائے گا اللہ بنائے گا پھر میں نے پوچھا کیا آپ کو خلفائے ثلاثہ کی خلافت پر اعتراض ہے کہا اعتراض ہے جب حضرت علی المرتضیٰ سے حکومت معاذ اللہ جو آپ کا عقیدہ ہے یہ ہے یا نہیں وہ آپ بات کھڑی کریں گے
کہ ان سے خلافت چھینی گئے پھر بھی خلافت میں فرق نہیں ہے. جب ان کی خلافت میں فرق آیا ہی نہیں پھر بس چھینی ہے. حکومت چھینی جا سکتی ہے ٹھیک ہے, خلافت جو منصب الہی ہے, خلافت جو منصب الہی ہے, منصب الہی ہے. ہاں لکھ لیں منصب الہی ہے ہمارے نزدیک خلافت و امامت منصب الہی ہے. تو ہمارے نزدیک جو منصب الہی ہے وہ نہیں چھینا جا سکتا. یعنی حضرت میں بات مکمل کرنے دیں دوست, پھر بیچ میں آپ سوال کرتے ہیں مجھے, آپ کہتے ہیں میں سوال کرتا ہوں تو میں جواب سنوں. ہمارے نزدیک اس کا حق ہے حکومت, ٹھیک, کس کا حق ہے؟ خلیفہ پر حق کا, ٹھیک. حکومت چھینی جا سکتی ہے ٹھیک ہے. جو چیز یہاں پر زیر بحث ہے ہمارے نزدیک, جو چیز چھینی گئی ہے وہ حکومت ہے جو اس کا حق تھی. آپ کے نزدیک اصلاً وہ خلیفہ بلا فصل ہیں ہی نہیں. آپ کے نزدیک صرف حکومت کا مسئلہ نہیں ہے, آپ کے نزدیک حضرت ابو بکر خلیفہ رسول اللہ کے بعد, ٹھیک ہے. اگر ہم حضرت علی کی خلافت بلا فصل کے مدعی ہیں, دعوے دار ہیں, تو آپ حضرت ابو بکر کی خلافت بلا فصل کے مدعی ہیں. میں ابھی تو نہیں بنا ہوں نا, ایک بات آنے ہو گئی, ایک یہ بات واضح ہو گئی. خرم زکی صاحب نے کہا کہ حضرت علی المرتضیٰ خلیفہ ہیں, خلیفہ بلا فصل ہیں, ان سے حق ان کا تھا حکومت, اگر وہ چھینی گئی تو یہ اس کی اتنی بڑی بات نہیں کہ خلافت میں کوئی آنچ. یہ میں نے کہا تھا کہ بڑی بات, یعنی خلافت میں آنچ نہیں آئی, میں اس سوال سے کہہ رہا ہوں خلافت کے لیے بڑی بات. میرے جملے پلیز آپ کوٹ نہیں کریں, میں نے کہا یہ ان کا حق ہے اور میں نے یہ نہیں کہا کہ یہ بڑی بات نہیں. اگر آپ ورڈز کو ٹوسٹ کرنے کو مناظرہ سمجھتے ہیں تو معذرت کے ساتھ یہ مناظرہ نہیں ہے. آپ میں جو الفاظ کہہ رہا ہوں آپ میرے الفاظ دو رہے ہیں, برائے مہربانی کیا آپ یہاں پہ اتنے سارے دوست بیٹھے ہیں, کیا میں اگر یہ کہتا ہوں کہ خلافت ان کا حق ہے, حکومت ان کا حق ہے, ٹھیک ہے, خلیفہ برحق ہیں رسول اللہ کے, وہ اس حیثیت سے خلافت حکومت ان کا حق ہے, اگر کوئی کہے گا حکومت چھین لی گئی ان سے, تو یہ کیسے نتیجہ نکال لیا آپ نے کہ کوئی بڑی بات نہیں, یہ کیسے نتیجہ نکال لیا؟ میں اپنے اسکار میں بتا رہا ہوں, میں اس مناظرے کے موضوع کے روشن میں کہہ رہا ہوں. میں موضوع یہ ہے, میں بات کریں آپ نے بات کی میری بات سنی, موضوع میں حضرت علی المرتضیٰ خلیفہ بلا فصل ثابت کرنا ہے. تو میں اس حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ حضرت علی المرتضیٰ سے حکومت چھینی گئی پھر بھی خلافت پہ کوئی آنچ نہیں آئی, تسلیم کریں. یہ میرا سوال ہے, اگر خلافت حضرت علی المرتضیٰ سے چھینی گئی ہے یا حکومت چھینی جاتی ہے تو کیا ان کی خلافت پر یعنی بحیثیت خلیفہ ہونے کے وہ خلیفہ رہتے ہیں یا نہیں رہتے ہیں؟ تو اب یہاں پہ آپ کیا ثابت کریں گے کہ ابو بکر عمر عثمان انہوں نے خلافت چھینی یا کچھ نہیں چھینا, کوئی مسئلہ نہیں. ہم یہاں پر یہ ثابت کریں گے سب سے پہلی بات کہ خلافت منصب الہی ہے, امامت منصب الہی ہے, اور یہ ثابت کریں گے کہ اس حوالے سے فریقین کا نظریہ کیا ہے, آپ کا نظریہ کیا ہے, میرا نظریہ کیا ہے, میں کس بات کا مدعی ہوں, آپ کس بات کے مدعی ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں یہ ثابت کروں گا کہ ہم جس نظریے میں مدعی ہیں خلافت امامت کے حوالے سے وہ قرآن و حدیث, اور اس کے بعد میں ثابت کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب امیر کو ہی اپنا خلیفہ نامزد کیا ہے. خرم زکی صاحب نے فرمایا کہ سب سے پہلے یہ ثابت کروں گا کہ خلافت و امامت, اور اس سے برعکس یہاں پہ نہ خلافت کا لفظ ہے نہ امامت, خلافت بلا فصل امامت کی بات نہیں, خلافت بلا فصل کی بات ہی بہتر ہے.
دوسری بات یہ کہ پھر اس پر بحث کریں گے کہ تمہارے یہاں اہل سنت کے یہاں عقیدہ خلافت کیا ہے، نظریہ خلافت کیا ہے اور شیعہ کیا ہے. وہ تو الحمدللہ ایک بات کھل چکی ہے کہ اہل سنت کے یہاں جو نظریہ خلافت ہے، جو میں نے سوال کیا کہ حضرت علی المختار کو حکومت نہ ملی، یعنی جو آپ کا دعویٰ ہے اس میں اگر خلیفے کو حکومت نہ ملے پھر بھی خلیفہ رہے گا، وہ کہتے رہیں گے. اور ہمارا نظریہ اس سے الگ ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی کو خلافت میں حکومت نہ ملے اس کو ہم خلیفہ، یعنی آپ علیہ السلام کے بعد اس کو ہم خلیفہ کیسے کہیں گے؟ جب تمہارا نظریہ الگ ہے ہمارا نظریہ الگ ہے. اگر بات یہ ہے کہ اگر نظریہ ایک ہو پھر پہلے پہ بحث ہوگی تو کون پہلا ہے. اگر فیصلہ اس جگہ کا جگہ ایک ہے، دعویٰ دو کا ہے یہ میری میری ہے، تب مناظرہ ہو سکتا ہے. ابھی یہاں پہ بات یہ ہے کہ یہ ہمارا گھر ہے اور کاغذ آپ دوسری زمین کے لائے جا رہے ہیں. جب خلافت کا مسئلہ ہے، خلافت کی بحث سے صدیوں سے چلتی آ رہی ہے کہ ہم سے حضرت علی المرتضیٰ نے خلافت غصب کی گئی ہے، کیا ایسی کوئی چیز جو اللہ دے غصب کرنے کی چیز ہوتی ہے؟ کیا غصب کیا؟ پھر خود کہتے ہیں حکومت غصب کی. ہمارے ہاں ایک نہیں تقریباً 10 سے زائد حوالہ جاتے ہیں جس میں یہ الفاظ ہے کہ حضرت علی سے خلافت غصب کی ہے. اگر آپ کو اس پر اعتراض ہے تو اسی موضوع پر ہم بحث کر رہے ہیں، اگر نہیں تو آپ دوسرا رخ لے رہے ہیں کہ خلافت کے نظریے پر اختلاف، اس پر بحث کیا جائے تو ایک دوسرا رخ ہے اس پر بھی ہم حاضر ہو کر رہے ہیں. چانڈیو صاحب جی، آپ کے ساتھ کیا خلافت کے متعلق ہمارا اور آپ کا ایک نظریہ فرق ہے؟ فرق ہے نا، ابھی آپ بتا رہے ہیں فرق ہے. آپ کو اس سے پہلے نہیں پتا؟ پہلے تو مجھے بہت کچھ پتا ہے، اگر وہ کھولوں گا نا یہ چلے گی نہیں. ابھی یہ ٹاپک پہ بات کریں، یہ بات پتا تھی ہمیں خلافت کے پتا تھا نا آپ کو کہ نظریہ الگ ہے جی، تو بنیادی بات نظریے پہ ہوگی نا پہلے، صحیح ہے؟ یہی میں نے کہا نظریے پہ بات کرا، اس کے بعد خلافت پہ ہوگی بلا اس کے بعد اگلی بات ہوگی. آپ کے نظریے کے تحت خلافت بلا فصل حضرت ابوبکر کے پاس ہے، ایسے ہی ہے نا؟ بالکل ایسے ہی. ہمارے نظریے کے نزدیک خلافت بلا فصل کون سی خلافت ہے، وہی تو پوچھ رہا ہوں نا. وہ اگر ایک ہے تو پہلے دوسرے پہ بحث کر لیتے، پہلے یہ بات کلیئر ہو جائے گی کہ خلافت کا کیا مطلب ہے. نہیں مطلب لیکن جس بات پر اختلاف ہے، آپ نے اپنا نظریہ واضح کیا، آپ نے کہا کہ خلافت کے لیے حکومت شرط ہے نا، آپ علیہ السلام، آپ نے یہ فرمایا آپ علیہ السلام کے بعد جو خلیفہ ہوگا ظاہری بات ان کے لیے خلافت کے میں حکومت شرط، اور ان کے لیے بعد میں حکومت شرط، ٹھیک ہے؟ قرآن سے ثابت، صحیح ہے، قرآن سے بھی ثابت ہوگا. وہ تو دیکھیں گے نا آپ کی دلائل، ابھی دلائل پر تو ہم آئے نہیں ہیں، موضوع پر بحث کیے جا رہے ہیں. میرا کہنا یہ ہے کہ آپ نے دو باتیں تسلیم کرنا اور ہم انہی دو چیزوں پر بات کر رہے ہیں. پہلی بات آپ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے نظریے خلافت میں فرق، ٹھیک. اس کے بعد آپ یہ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ آپ جس کو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں وہ شخصیت الگ ہے، اور ہم جس کو خلیفہ بلا فصل مانتے ہیں وہ شخصیت الگ ہے. تو دونوں چیزوں پر بات ہوگی، پہلے نظریہ خلافت پر بات ہوگی. اگر آپ کا نظریہ خلافت ہی غلط ثابت ہو جائے تو باقی آپ کی ساری باتیں بے معنی. اگر نظریہ ہی ثابت، اگر میرا نظریہ خلافت و امامت غلط ثابت ہو جائے تو میری بھی باقی ساری باتیں مانے. خلافت بلا فصل کس، اپنا سارا بوجھ ہمارے اوپر ڈال رہے ہیں. کون سا بوجھ؟ بارے ثبوت آپ کے اوپر ہے. آپ اتنی بات کریں مجھے بولنی نہیں دے، سننی سنتے صرف بولتے جا رہے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہاں پہ دعویٰ آپ کا ہے، اگر آپ اس دعوے سے دستبردار ہوتے ہیں کہ حضرت علی المرتضیٰ میں خلیفہ بلا فصل نہیں مگر میں صرف اپنی خلافت ثابت کروں گا، نظریہ خلافت، ٹھیک ہے. آپ لکھتے ہیں کہ میں اس پہ بحث نہیں کروں گا، ہو جائے گا دوسری بات یہ کہ یہ کہہ رہے کہ میں نے کہا کہ خلافت میں فرق ہے. میں نے تب کہا جب میں نے آپ سے پوچھا آپ کے یہاں خلافت میں حکومت دائرے میں آتی ہے، کہا نہیں آتی. جب حکومت آتی ہی نہیں پھر بس کس چیز کا؟ محترم آپ دوسری دفعہ غلط کر دیں سر. کون سی؟ میں نے کہا میں نے آپ سے یہ کہا، پہلی کون سی کی سر؟ پہلی کیا؟ یہی بات آپ پہلے بھی دوہرا چکے ہیں، دوسری دفعہ کر دیں. میں نے آپ کو یہ بات پہلے بھی واضح کی، پھر دوبارہ واضح کر رہا ہوں کہ حکومت
خلیفہ برحق کا حق ہے. آپ یہ جو بار بار کہتے ہیں دائرے میں آتی نہیں ہے, اس سے مغالطہ پیدا ہو رہا ہے. یعنی میں یہ کہہ رہا ہوں اصل میں اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, تعلق اس معنی میں ہے کہ اس کا حق ہے. میں نے آپ سے یہ کہا کہ اگر حکومت اس کو نہیں ملے تو بھی خلیفہ برحق وہی رہے گا. خلیفہ برحق وہی ہے رسول اللہ کا, چاہے حکومت یزید کو مل جائے, بھلے یزید کو مل جائے, خلیفہ برحق امام حسین ہے, یزید نہیں ہے. یہ کہنا چاہ آپ اس بات کو بار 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 تمہارے سر یہاں پہ لکھا ہوا ہے خلفائے ثلاثہ کی خلافت باطل ہونے جا رہی ہے, ہونا ثابت کر رہے ہیں. اگر علی کو ثابت کریں گے تو ان کی خلافت باطل ہو جائے گی. جی یہ خلافت حکومت باطل ہوگی یا کوئی اور چیز باطل ہوگی؟ آپ کے نزدیک حکومت ہی ہے تو ان کا باطل ہوگی, حکومت باطل ہو جائے گا آپ کے نزدیک, کیونکہ آپ نے خلافت کے حوالے سے کہہ رہا ہوں. جی اسی حوالے سے آپ کے نزدیک کے حوالے سے حکومت کے حوالے سے, یعنی حکومت باطل ثابت کر کے, یعنی آپ کے نزدیک آپ کے نزدیک اگر حق کی حکومت باطل ہو جاتا ہے یا ان کی خلافت باطل ہو جاتی ہے, دونوں ایک ہی بات ہے. کیونکہ آپ کے نزدیک حکومت آپ نے فرمایا کہ شرائط خلافت میں سے ہے, فرمایا تو اگر نہیں آپ نے خود کہا یار, آپ نے اپنے نظریے کو بیان فرمایا اور آپ نے یہ کہا ہے کہ اگر چونکہ حکومت شرائط خلافت میں سے ہے اس لیے اگر ان کا حق حکومت باطل ہو جائے تو ان کی خلافت باطل ہے, اور اگر ان کی خلافت ہی ثابت نہ ہو یعنی ابھی آپ کا اعتراض ابو بکر صدیق کو جو حکومت ملی حضرت عمر فاروق کو تمہارے نزدیک مطابق حضرت عثمان اس پر آپ کا بحث نہیں ہے. یہ میں نے کب کہا؟ جب خلافت پہ بحث ہے نا, خلافت حکومت آپ اس کو الگ کر رہے ہیں نا. حکومت جب آپ کریں گے خلافت میں ہے ہی نہیں. میں نے کب کہا ہے ہی نہیں؟ چلی گئی پھر بھی خالی بات ہے نا. اگر ہے تو خلافت اگر نہیں, یہ میں نے آپ نے ابھی میری طرف کوٹ کیا یہ جملہ کہ میں نے کہا کہ آپ نے خلافت کی نہیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں پھر دوہرا رہا ہوں. دیکھیں میرے چاندیو صاحب ہم اپنے مسلک کا دفاع نہیں کرتے, حق کا دفاع کرتے ہیں. اس چیز کو چاندیو صاحب یہ بڑی مہربانی کریں, دو صاحب آپ میری بات سنیں. میں بار بار کہہ رہا ہوں آپ سے کہ حکومت خلیفہ برحق کا حق ہے, چھین نہیں جا سکتی اس سے, کسی کو حق نہیں ہے چھینے. اگر کوئی چھینتا ہے تو غازی پہ ٹھیک. ابھی یہاں پہ غاصب کا بحث ہے یا خلافت کا بحث ہے؟ خلافت کی بحث ہے, جو یہ الگ الگ باتیں تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا, ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ حکومت خلیفہ برحق کا حق ہے. ٹھیک, امام علی خلیفہ بلا فصل ہے تو حکومت بھی ان کا حق ہے. یہاں بات ہو رہی ہے دو نظریے کی, آپ کا نظریہ ہے خلافت جدا ہے, آپ کے نزدیک حکومت شرط خلافت ہے, یعنی اگر حکومت نہیں ملی تو اصل میں وہ خلیفہ ہی نہیں. آپ کا کہنا یہ ہے, میرا کہنا یہ نہیں ہے. یہ ہمارے اور آپ کے نظریے خلافت میں اختلاف ہے, اس چیز پر بات کرنی چاہیے. میں وعدے بات کہہ رہا ہوں کہ ابو بکر عمر عثمان رضی اللہ عنہ کو آپ کے اتنے میں حکومت ملی, آپ کو اس موضوع کے حوالے سے آپ یہ کہتے ہیں کہ خلافت ملی, میری بات سن لیں, آپ ان کو خلیفہ مانتے ہیں. میری بات سنیں نا, مکمل بات کریں, میری بات آدھی ادھوری بات کر کے خلافت کا دعویٰ آپ کا ہے. آپ کا دعویٰ نہیں ہے حضرت ابو بکر کی خلافت دعویٰ ہے. مناظرے میں کس طرح مناظرے میں ہم یہ وہ وہاں کی بات نہیں کر رہا, مناظرے میں کر رہا مناظرے میں اس کا جواب دیتا ہوں. جناب ایسے ہی جواب دے, بلا فصل ہیں ابھی حضرت ابو بکر اس پہ آپ مناظرے کے لیے کیوں آئے ہیں؟ آپ مناظرے کے لیے اسی کے لیے آئے ہیں نا کہ آپ کے نزدیک خلیفہ بلا فضل حضرت علی نہیں کوئی اور ہے. اگر ان بات پر اختلاف نہیں ہوتا تو آپ کی کس بات پر اختلاف؟ آپ کہہ رہے ہیں ہے ہی نہیں. میں نے کب کہا نہیں خلافت پہ اختلاف ہے؟ پھر آپ نے غلط بات منسوخ کی, آپ سب سن رہے ہیں غلط بات منسوخ کی.
मेरी बात मैंने नहीं कहा कि इख्तलाफ नहीं है, मैंने कहा कि इख्तलाफ है हमारे और आपके दरमियान शाहियों का नजरिया है, खिलाफत में भी इख्तलाफ है। ठीक, फिर कह रहा हूँ मैंने नहीं कहा कि इख्तलाफ नहीं है, आपने मुझसे गलत बात नहीं की। कौन सी जो भी आपको आगे इख्तलाफ नहीं है, मैंने छीनी जाए फिर भी खलीफा तो आपके बात का इख्तलाफ नहीं है, मैं वही आपके बात का इख्तलाफ नहीं है इसी पे कि अगर छीनी जाए, अगर छीनी जाए तो ये शर्त नहीं है, यानी इसके बगैर भी खलीफा रहेगा, आप इख्तलाफ नहीं है। मुनाजरा खत्म है, आप अपने नजरिए से बात खत्म कर दें, आपने मान लिया है इख्तलाफ है, आपको करना है, आपको इख्तलाफ नहीं है मेरे नजरिए से, आपने आपको मेरे नजरिए से इख्तलाफ नहीं है, आपने भी एडमिट कर लिया, बहस खत्म कर लिया, अभी आपने कहा क्या इख्तलाफ है ना, आपको इससे पहले ये पता चल गया इख्तलाफ है, आप बहस तो हम बात में करेंगे ना दोस्त चांडियो साहब, हम बात तो उस वक्त करेंगे जब आप पहले मानेंगे कि आपको इससे इख्तलाफ है या नहीं। आप इतनी देर से एक ही बात को बार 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 घुमाए जा रहे हैं, आप बता दें कि आपको इस नजरिए से इख्तलाफ है या नहीं, हाँ या नहीं, मैं उसके बाद अगली बात करेंगे। सुने सर, थक गए सर, आप थक गए मैं बार बार अभी हम 24 घंटे बैठे थे, देखते हैं कौन थकता है, मैं बार बार की बात है, अब आप इस बात का जवाब, मेरा सवाल ये नहीं, मेरा सवाल ये मेरा सवाल है, अबू बकर उमर उस्मान रजी अल्लाह अन्हु अजमईन को जो हुकूमत मिली, इस पर जो शियों का नजरिया खिलाफत है उस पर कोई आंच नहीं आती। कौन कह रहा है आती है किस चीज पर आंच, देखिए ना बस खिलाफत में कह रहा हूं, नहीं किस चीज पर आंच, खिलाफत पे यानी उनके खलीफा होने पे, हां उनके हुकूमत छीन लेने, हां वो खलीफा रहते हैं लिखे भाई, आपको बार बार कहते ना लिखे लिखे इसको एक और दफा, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि हुकूमत खलीफा बरहक का हक है, अगर उससे हुकूमत छीन ली जाए तो भी वो खलीफा रहता है, आपको इस नजरिए से इख्तलाफ है, दे जवाब, मतलब आप ही तकलीफ कर रहे हैं, अगर ये बात मतलब आप मेरी बात का जवाब नहीं देंगे मैं आपकी बात का जवाब देता हूं, मेरे सवाल का जवाब आप देंगे, कौन से सवाल का, मैं बार बार आप सवाल समझे गौर से समझे, मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु पाक खलीफे खिलाफत कह रहे हैं और हजरत अबू बकर हजरत उमर हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो खिलाफत मिली जो हुकूमत मिली आपके नजरिए में क्या हजरत अली उनकी हुकूमत को उनकी हुकूमत पे एतराज है या उनकी खिलाफत पे एतराज है, आपके बात तो पूरी करने ना, आप सवाल कर, अगर आपको उनकी हुकूमत पे एतराज है तो मौजू होना चाहिए था हुकूमत अली, अगर आपको उनकी खिलाफत पे इतराज है इसी को खिलाफत के समझ के आए हैं तो हुकूमत ही खिलाफत हो, आपके नजदीक आपके नजदीक हमारे नजदीक मेरा नजरिया मेरे बहस आएगा ना तो नजरिया नजदीक तो नजरिया खिलाफत पर बात कर रहे हैं ना, बिलावस तो मैंने शुरू में आपसे क्या बात की कि दो बातें करेंगे, पहले मैं अपना नजरिया खिलाफत आपकी बात का जवाब दे रहा हूँ, आप सवाल कर रहे हैं नजरिया इस पर बात होगी उसके बाद क्या बात जवाब देने हैं, हमारे नजदीक हजरत अली खलीफा बिला फसन है, आपके नजदीक है हजरत अली खलीफा बिला सारे साहबा खलीफा बिला फसन सारे साहबा खलीफा बिला फसन है, और अपने उलमा से यानी हजरत अली भी खलीफा बिला फसल लिख के दे दें, आप हजरत अली खलीफा बिला फसल है लिख के दे दें, आप हजरत अली खलीफा बिला फसल आप लिख के दे दें, आपके नजदीक हजरत अली खलीफा बिला फसल है ना, फिर खत्म हो गई बात, आपने मान ली ये बात, हमने यही साबित कर डाला, आप ये साबित करने आए थे कि हजरत अली खलीफा बिला फसल है, आपने चेह दिया कि सारे साहब आए तो हजरत अली चाहे
तीन और पांच को बैठो भाई, जब निकालो जब मिल जाए तो बताना।
दो लोग बात करेंगे बस। उधर मेहनत करो, आपको जुमला देखो मैंने हमने लास्ट टाइम इतनी तभी बहस की थी, इस तरह की बात की थी पंखा चांडियो साहब ये एक ही चीज है दिखाएंगे जुमला, जो जुमला बोलते वो दिखाइएगा, मतलब घूमते रहे भी आप यार, उनको बता दिया आपने खिलाफत हक जहाँ पे आया उन्होंने भी कह दिया खिलाफत हक, खिलाफत हक एक ही चीज है, मैंने कहा है ये जुमला देखा है, इधर उधर की बात नहीं करें, ये अगर जुमला नहीं हुआ तो बस आप भाग गए, खत्म हो गई, मतलब नहीं पूछा है मतलब यही तो काम है, मतलब यही नहीं, ये जुमला देखा है खिलाफत हक एक चीज है, ये जुमला देखा है, यही तो है ना, यही तो है, यही जुमला देखा है, यही जुमला देखा है, यही मतलब मतलब नहीं पूछा अभी आप देखा, आपने एक आगे खिलाफत और हक एक ही चीज है, बताएं जुमला, मैंने जब कहा कि खिलाफत और हक आप वो जुमला लगाएं चाहिए तो आप खिलाफत और हक एक ही चीज है, आप जुमला नहीं देखा पाए बात खत्म है, आपने कहा अगर आप नहीं देखा पाए तो बस यही बात है, क्यों हार गए, क्यों तो आपने कहा नहीं जुमला लगाएं, आपको मैं जुमला लगा पांच पांच आदमी मिलकर घूम रहे हैं, अलग चीजें नहीं है, एक चीज है, क्या अलग चीजें नहीं, आपने कहा खिलाफत क्या मैंने कहा उसका हक है, इतनी देर से कह रहा हूँ उसका हक है, आपने खिलाफत का हुकूमत खलीफा का हक है, सुने ना क्या है, एक ही चीजें दिखाएं, आपने कहा एक ही चीजें दिखाएं, एक ही चीजें दिखाएं, अलग नहीं एक ही चीजें दिखाएं, एक मिनट जकी मैं ये कहना चाह रहा था, मैंने ये कहा अलग है, अलग नहीं का क्या मतलब, नहीं नहीं एक आदमी बात करेगा, अलग नहीं मैंने ये कहा कि उसका हक है, आपने एक ही चीज है, एक ही चीज है, आप ये बात मानते हैं, अगर एक ही चीज है तो उसका मतलब हो जाएगा जो हुक्मरान है वही खलीफा है, बिल्कुल आपकी ये हमारा ओपिनियन नहीं है, आप हमारी बात को मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं, उस हिसाब से आप मेरी बात को ट्विस्ट कर रहे हैं, चाहिए होगा पागल के साथ, मैं कहता हूं कुछ और हूं, आप उसका नतीजा कुछ और निकाल के सब लोगों को पढ़ाना शुरू कर, आपने ये एक ही चीज है देखा, आपने कहा एक ही चीज है,
مبارک ہو رہا ہے بس خلیفہ برحق کا حق ہے ٹھیک اس وقت سے یہ جو بار بار دائرے کی بات ایک گھنٹہ ہو گیا یہ دائرے سے باہر نہیں نکل پائے اب وہ دائرہ کیا ہے بات کا جواب دینے تھے اب چونکہ وہ تھرو ہو گئے اگر سے یہ ان کا رائٹ نہیں تھا ٹھیک ہے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں میرے بھائی اور دوبارہ دوبارہ کہ حق ہے اس کا اس سے جدا نہیں کیا جانا چاہیے اور یہی جدائی آپ نے اس کا حق حکومت غصب کر لیا ٹھیک ہے خلافت غصب نہیں کر سکتے بطور نیابت نمائندے لائی منصب لائی وہ غصب نہیں کی جا سکتی ٹھیک ہے حکومت غصب نہیں کر سکتی اسی وجہ سے غصب کی جا سکتی ہے ٹھیک ہے اس کا رائٹ ہے لیکن ایک ہی چیز ہونے میں ایک ہی چیز ہونے کا کیا مطلب ہوتا ہے اگر میں کہوں خلافت اور حکومت ایک ہی چیز ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے اگر میں یہ کہوں کہ خلافت یار آپ دونوں آپ کیا بات کرنا ہے تو آپ وہ اس سے سوال کر رہے ہیں یا تو آپ ان کو روک دو یا وہ ان سے سوال نہیں کر رہے ہیں یا مجھے جواب دے رہے تو آپ نے اسے سوال نہیں کیا نہیں کیا آپ نے سوال میرے بھائی دوست اب میں بھی ان سے بات کر لوں اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو آپ سب سے بات کر رہے میں ان سے بات کروں اگر آپ کی اجازت ہے اجازت ہے خلافت حضرت علیہ السلام جو حق کو آئی یا اللہ اللہ جے رسول جے طرفان ہون تک چن آئے پر جے کر ہے کو خسے ونی حکومت کو خسے ونی تا خلافت میں فرق نہیں ہوتا رکی صاحب جو ہی ہوا ہنے جے ماں یہ آتی تا خلافت حکومت میں فرق آئے حکومت بنی حلی تب فرق ہوگا آئے فرق یہ ہے اور فرق کیا نہیں ہے محترم حکومت اس کا حق ہے کسی اور کے پاس نہیں ہے خلیفہ برہم کا ٹھیک ہے اور اگر یہ حق چھین لیا جائے تو اس سے خلافت ختم نہیں ہوتی حکومت ختم ہو سکتی ہے حکومت چھین سکتی ہے حکومت چھین گئی خلافت بچ گئی یہ کہنا چاہ رہا ہوں بس اب اس پر بات کریں یہاں پہ بھائی کا نظریہ ہے کہ حکومت ہی خلافت ہے ہم تو یہ بات یہ بات ملیے گا ایک ہی چیز ہے آپ سے بار بار آپ نے بار بار کہا حکومت یعنی جو ہاتھ میں کوئی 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 موضوع پر میں کیا کہہ رہا ہوں سوال آپ سے سنیں خلافت کے موضوع پر بیانا چاہتے ہو نہیں یہ بتا دے رہا ہوں سنے نا حضرت دو گھنٹے اس میں لگ جائیں گے پانچ منٹ کے ڈھونڈ رہے تھے مجھے معلوم تھا میں نے
क्या सीधा शुरू कर हां बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुरू से बात ये चल रही है के बस है खिलाफत है खिलाफत से मेरे पास मैंने ये पूछा कि अगर हुकूमत कसम की जाए तो खिलाफत पर फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा खुर्रम भाई ने कहा नहीं पड़ेगा ये मेरे हाथ में ये किताबें हैं जिसमें वादे लिखा हुआ है उस पर खिलाफत अमीर उल्मोमिनीन कि अमीर उल्मोमिनीन से खिलाफत कसम की गई है अजान क्या कहा नहीं एक घंटा का चेक कर लो पे कर लो दोबारा से सुन लो एक बात को एक घंटा हुआ है उसका जवाब दो सेकंड में दे दे तो हम वो घंटा बंद कर देंगे सवाल नहीं करेंगे जब उसका जवाब मिल जाएगा अभी ज्यादा मिलेंगे अरे वो नहीं मिलेगा हमें जवाब नहीं मिलेगा हम ये सवाल दोहराते हैं बात ये थी मैं पूछ रहा था अगर खलीफा ने हजरत अली मुर्तजा जिसको आप खलीफे खिलाफत से कह रहे हजरत अबू बकर उमर उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के लिए कह रहे हैं उन्होंने हुकूमत छीनी मैंने कहा अगर हुकूमत छीनी तो खिलाफत रही कि नहीं रही आपने कहा कि रही तो मैंने कहा कि फिर खिलाफत के मौजू पर अबू बकर उमर उस्मान की हुकूमत पर एतराज नहीं रहेगा खिलाफत के मौजू पर बाकी हक एक दूसरी अभी खुर्रम जकी साहब ने जो ये कहा कि मेरी बात पूरी करें फिर आप जवाब दे दीजिए खुर्रम जकी साहब बार बार इस बात से भाग रहे हैं कि खिलाफत कसम की गई पहले एक मरतबा के फिर भागे हुकूमत हुकूमत अभी मेरे हाथ में इशू किताब नाजुक बलागा की शरह है जिसमें बाद अल्फाज हैं कि हजरत अमीर उल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से खिलाफत कसम की गई उस वक्त खिलाफत खिलाफत अमीर मुकिन अलैहि सलाम नेजुन बलागा के फर्क उनकी शरा के अंदर भी आपने नेजुन बलागा शरा का शरा का कौन सी शरा मिनहाजुल बरा शरा है नेजुन बलागा मिनहाजुल बरा का इसके की शरा है और बलागा एक हां कोई उसमें लिखा है हजरत अमीर मोमिनीन से खिलाफत कसम की गई अल्फाज बताएंगे वहिया गोसे बखिलाफत अमीर मोमिनीन अलैहि सलाम तो आप ये कह रहे हैं आपका जो बड़े इमाम साहब जो आपके मुस्तफा साहब वो कह रहे हैं खिलाफत कसम की गई तो शुरू से लेकर यही बात चल रही है कि खिलाफत कसम की गई ये हुकूमत आप कह रहे हुकूमत कसम की खिलाफत बाकी रही यहाँ पे खिलाफत ही कसम की गई है और एक हवाले नहीं दूसरा हयात उलू में आप अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि हजरत अबू बकर हजरत उमर फारूक मेरे बाद खलीफा बन बैठेंगे हाकिम नहीं खलीफा का लफ्ज है आप अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक की हुकूमत को खिलाफत कहा यहाँ पे तो हमारे मुश्तर साहब ने कहा कि हजरत अली मुर्तजा खिलाफत कसम की गई अभी सवाल यह है कि हुकूमत कसम की या खिलाफत कसम की आप ये इसको वादे करें अगर हुकूमत कसम की तो खिलाफत के मौजू पर अबू बकर उमर उस्मान पर एतराज नहीं यहाँ पे हजरत अली मुर्तजा की हुकूमत के हक पर बस नहीं यहाँ पर हजरत अली मुर्तजा की खिलाफत पर बस है अगर हजरत अली मुर्तजा ने खिलाफत कसम की गई है तो बस बाकी चला रही अगर हजरत अली मुर्तजा की खिलाफत कसम नहीं की गई है तो आपका हजरत की आया तो फिर बस है आप समझाएंगे आपका सवाल मुकम्मल हो गया मैं फिर सवाल का जवाब सवाल का जवाब क्या लिखा है इतना होने के खिलाफत नजर की हाँ क्योंकि लफ खिलाफत अपने लोगवी मायने में और से सुनिए का हुजूर एक मिनट एक मिनट इमारत के लिए इस्तेमाल होता है वो एक लफ्ज के लिए इस्तेमाल होता है कि उन्हें शुरू में सफल होता है बात खत्म क्या खत्म हुकूम लफ खिलाफत अपने लोगवी मायने में ये इसी पर बस लोगवी मायने में इसी पर बस बात है यार लोगवी मायने में हुकूमत के लिए इस्तेमाल होता है यानी हजरत अली लोगवी मायने में कसम की गई लोगवी मायने में हुकूमत गजब की गई खिलाफत हुकूमत मायने में की गई ये आपने किसने आपको बता दिया खिलाफत के लोगवी मायने हुकूमत होते हैं खोले मोले यानी देखे मायने ठीक है लोगवी मायने के साथ आप इस बात को इतना बढ़ा के अब मुझे जवाब देंगे आपने बता दिया मैंने आपसे पूछा आपकी बात मुकम्मल हो गई मैंने आपसे पूछा
आप इस बात को इतना बड़ा चढ़ा के देखें, 10 हवाले हैं, 15 हवाले, जितने भी हवाले हो भाई, लुगवी मायनों में लफ्ज़ खिलाफत हुकूमत के लिए इस्तेमाल होता है। एक अरब जब अरबी कलाम में लफ्ज़ खिलाफत लिखता हुकूमत के लिए तो लिख सकता है, क्या मसला है इसमें? बात नहीं होगी बोलना, ये जाने तो हुकूमत और दब अभी आपकी बात पूरी होगी, मनसब इलाही गलत नहीं बात पूरी होगी ना, हमारे नजदीक खिलाफत मनसब इलाही है, इमामत मनसब इलाही है, और मनसब इलाही गलत नहीं किया जा सकता, ये बहुत वादे तर बात है। बात पूरी होगी जनाब, ये जुमला बार बार रिपीट नहीं करें, मैं बात मुकम्मल हो जाएगी बता दूंगा आपको। आप जो यहाँ पर हवाला दे रहे हैं वो ये दे रहे हैं कि उन्होंने कहा कि खिलाफत बंद हो गई, एक लोगत में खिलाफत के मायने हुकूमत होते हैं, असल बात हमारी ये होनी है यहाँ पर हुजूर जिस पर आप अभी तक नहीं आ रहे वो ये है कि ये खिलाफत और इमामत मनसब इलाही है या नहीं है। अगर ये मनसब इलाही है तो क्या हजरत अली को रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर नस्ब किया है खुदा के हुक्म से या हजरत अबू बकर को किया है? और अगर ये मनसब इलाही नहीं है, अगर ये मनसब इलाही नहीं है तो बात वैसे ही खत्म हो जाएगी क्योंकि हमारा नजरिया इमामत और खिलाफत बातिल हो जाएगा। आप इतनी देर से इस मौजू के अलावा बाकी दुनिया की तमाम बातें कर ली, इस चीज पर बात ही नहीं हुई है कि ये मनसब इलाही है खिलाफत इमामत या नहीं है। अगर ये मनसब इलाही है फिर ये देखेंगे कि रसूल मुकर्रम ने किसको नामजद किया, या वाइस वर्सा यूं देख लेते हैं कि क्या रसूल मुकर्रम ने इस मनसब के लिए किसी को नामजद किया, अगर किया तो अगर बिलफर्ज हजरत अबू बकर को किया तो हजरत अली की खिलाफत साबित नहीं होगी, बिलफर्ज अगर हजरत अली को किया तो हजरत अबू बकर की साबित नहीं होगी। ये बात इस इख्तलाफ या तो इस इख्तलाफ पर बहस कर ली जाए कि हुकूमत उसका हक है या हुकूमत ही खिलाफत है, इस तरह शरीर अगर नहीं कर सकते तो बात को मैंने मतलब दुनिया की हर बात कर लिया जवाब दे दिया। अब आगे कोई सवाल है तो करें, खिलाफत बिला फसल साबित करने आए और खुलफाए खलासा की खिलाफत बातिल साबित करने आए, खुलफाए खलासा की खिलाफत बातिल साबित करने आए और हजरत अली को खलीफे बिला फसल साबित करने आए। बस इस पर है कहां हुई है भाई। बात ये है आपको ये बात क्लियर हो गई कि हमारे नजदीक आपको ये बात क्लियर हो गई मोहतरम चांडियो साहब, मोहतरम काबिले एहतराम चांडियो साहब, क्या आपको ये बात क्लियर हो गई कि हमारे नजदीक अगर हुकूमत छिन जाएगी गज़ब हो जाएगी ठीक है तो भी वो खलीफा बरहक रहेगा, ये बात क्लियर हो गई आपको? क्लियर हो गई यार, आप जवाब देना, हाँ या नहीं? क्या मैं बात कर रहा हूँ तो आप मेरे सवाल का जवाब दें, इसके बाद अगर आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दोगे मैं भी आपके सवाल का जवाब नहीं दूंगा, ये कौन सा तरीका है? आप उससे सवाल करते हैं, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ, और मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप दुनिया एक और दायरा फिर से एक दायरा देखते फिर वही बात, हुकूमत उसका है नहीं है, यार ये क्या हो रहा है? आगे बढ़ो भाई, बता दिया है हमारे नजदीक बहस ये नहीं थी, मौजू पढ़ ले, बहस इस पे नहीं थी, बहस खिलाफत बिला फजल पे
हुकूमत उसका हिस्सा है, हुकूमत इसका हिस्सा है नहीं है, क्या हो रहा है यार, क्या बात कर रहे हैं? अगर नहीं कर सकते अपनी बात खत्म कर दें ऐसे तरीके से, खत्म हो गई। नहीं आप मेरे सवाल का जवाब दें, आप पहले बताएं आपको ये कॉन्सेप्ट मेरा क्लियर हुआ या नहीं हुआ, इसके बाद आगे बात करें। आपको मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ हुजूर कि मेरा आप ऐसे करो, आप कुछ चिट्ठे करके दे फिर कोई बात नहीं आती, ठीक है, चार बातें नहीं बात करूंगा, आप नहीं करूंगा, आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अरे मोहतरम और मैं भी बर्दाश्त करूंगा, 5 मिनट और बर्दाश्त करते हैं, बात फिर आप बोले कि मैं आप साहब 3 मिनट और बर्दाश्त करनी है, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे, कैसे बर्दाश्त करें मेरे अल्फाज, अल्हम्दुलिल्लाह पहाड़ बनकर तुम्हारे ऊपर गिर रहे हैं, अब आप शायद आप नहीं समझे हो पहले, फिर मैं आपको समझा सवाल की। सवाल यह है कि यहाँ पे इस तहरीर में शिया की दावा है कि हजरत अली मुर्तदा खलीफे बिला फसल हैं, हजरत अली मुर्तदा की खिलाफत बिला फसल साबित करके खुलफाए थलासा की खिलाफत को बातिल साबित करना है शिया। ये नहीं है, ये नहीं है, ये जुमला नहीं है, ये लिखा ही नहीं है, कसरा बाहर जो सामने लिखा है उसे भी मिसकोट कर रहे हो, और आप सोच रहे हो बात बर्दाश्त नहीं है, मतलब आप ये बोल रहे हो कि आप क्या बोल रहे हैं, नहीं कर रहे हो बात कर रहे हो, सिंधी में पढ़े, सिंधी में पढ़े, मैंने ये नहीं कहा, क्या नहीं कहा, फिर आप बोलोगे, फिर मैं सुनवा दूंगा आपने क्या कहा, फिर आप बोलोगे मुझे याद रहे हो आपने क्या कहा, आपको बर्दाश्त नहीं हो और नहीं लिखा, और इंशाल्लाह ताला यहां से आप आगे जा भी नहीं सकते, आप रुक के आगे, मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ हमें यहाँ से आगे जाना भी नहीं है, हाँ वही बात कर ही नहीं सकते ना, मैं कह रहा हूँ मेरा एक मिनट बर्दाश्त नहीं हो रहा, वादा का धंधा बोल रहा नहीं सुन मेरी बात सुनो, अभी आप ये सारी रिकॉर्डिंग सुने कितना बोला ये खुर्रम साहब ने, भाई ये टॉपिक नहीं है चांदियो साहब के, तो मेरी बात आप सुने उसके बाद आप जवाब दें, मेरे गलत का है आप गलत साबित करें, मेरी बात तो सुने ना, मैं कह रहा हूँ इस तहरीर में जो बात है उसका मफहूम अगर मैं गलत बयान कर रहा हूँ, ये स्थिति में है, मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ, अगर गलत है तो आप समझा देगा, आप हमें गलत कहा है, मगर अपनी बात आप टाइम है कब बोले ना, सिंधी में पढ़ो, इसमें यह है कि शिया मनाजर हजरत अली मुर्तदा की खिलाफत बिलाफस साबित करेगा, और जब वो साबित हो गई तो खुलफाए सलासा की खिलाफत बातिल हो जाएगी, तो मेरा मतलब यही है, मैं ये कह रहा हूँ कि खुलफाए सलासा की कौन सी खिलाफत बातिल हो, हुकूमत वाली या कोई और चीज बातिल, जो आपके नजरिए में उनकी खिलाफत, कौन सी खिलाफत आपके नजरिए में जो खिलाफत है उनकी, कौन सी खिलाफत आप बताते, कौन सी आपके नजरिए हमारे आपके नजरिए में बताऊं, जो हमारे नजरिए में है जी, वो बातें वो आप बात साबित करेंगे, यार बड़ी जबरदस्त, ठीक है, बहुत आपने रॉकेट साइंस, आपने रॉकेट साइंस बयान की, और भाई जब मेरा नजरिया है खिलाफत को इमामत साबित होगा, बहुत अच्छी बात कही खुर्रम साहब ने कि हजरत अली मुर्तदा को खलीफा साबित करेंगे अपने असूल से, और खुलफाए सलासा की खिलाफत बातिल करेंगे हमारे असूल से, ये मैंने जुमला कहा है, यही तो कहा है हमारे असूल से, अगर ये मैंने नहीं कहा, अगर ये मैंने नहीं कहा, अगर मैंने ये नहीं कहा, अगर मैंने ये नहीं कहा, अगर मैंने ये जुमला नहीं कहा, आगे बात करें, क्या जुमला, जो भी आपने दोहराया, जो भी आपने दोहराया, आपने जो जुमला दोहराया, अगर ये भी मैंने नहीं कहा, आप बता दो अगर मैं नहीं कर रहे हो, अगर ये जुमला मैंने नहीं कहा, अगर मैंने ये जुमला नहीं कहा, अगर मैंने ये जुमला नहीं कहा, अगर मैंने ये जुमला नहीं कहा,
Yeah, I'm a
इसका सही सबक पेश करें। और कोई पूर्ण का इच्छा ये भी लिखे नहीं है। पहली शुक्र खुदा कर से एक रवायत की अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस पर बात होगी जिसे पहले साबित करें। आप अलैहि सलाम ने अबू बकर सिद्दीक की सनद पढ़े, सनद पढ़े, सनद पढ़े, सब कुछ आएंगे। आप परेशान सनद पढ़ेंगे पहले, सब कुछ आता है। हां आ जाएगा इंशाल्लाह। एक मरतबा बात नहीं दुनिया जान की सारी बातें होगी। देखो भाई समय ढूंढ रहे हैं। हाँ सनद पहले, पहले सनद किताब पेश कर रहा हूँ आपको। तुम्हारे नाम तो सनद पेश करेंगे ना, बगैर सनद के रवायत पेश करेंगे। सही बात साबित करेंगे, पहले सनद पेश करेंगे फिर ज़ईफ की बात होगी। पहले सनद लेकर दिखाओ भाई। उलमाए उलमाए कराम और मुफ्तियाने अज़्ज़ाम हवाला ढूंढ रहे हैं। आप क्या पहली रवायत पेश की गई है इसकी सनद ढूंढी जाएगी। कहाँ से पढ़ रहे हैं यार? बता रहा हूँ, बात करूँगी जरूर, सब कुछ बता रहा हूँ। बात चल रही थी, मैंने कहा कि हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु अन्हु, देखिए मोहतरम प्लीज यार बात करनी है। आपसे सनद मांगी जाती है, आप फिर मेरा घंटा क्या लगाओगे? सनद नहीं पेश करो। बात तो सुनो, बात तो पता है क्या हो रही है, सबको मालूम है बात क्या हो रही है। सनद पेश करें। मैंने कहा कि हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत बिलाफसल साबित करने आए शिया। तो मेरा सवाल था कि हुकूमत खिलाफत में है कि नहीं? खुर्रम साहब ने कहा कि हुकूमत खिलाफत का हक है, खलीफे का हक है, बार बार जवाब नहीं दे रहे। तभी मैंने खुर्रम साहब को उन्हीं की किताबों से दिखाया कि तुम्हारे मुज्तहिदीन ने हुकूमत को खिलाफत कहा है, शरा नहजुल बलागा का हवाला है। यार ये बात नहीं हो रही है, अभी भी आप मनाज़रे वाली बात करें यार। अभी मैं यार तुम कुलूप का वाला बेच रहे हो, ये क्या चल रहा है? क्या चल रहा है यार? तुम मैं क्या सही कर रहा हूँ जनाब? आपने एक बात की है, आप से उसकी सनद का मेरा हक है। चांडियो साहब, मोहतरम चांडियो साहब, आपने जो रिवायत पेश की
सनद मांगी है वो पेश करें। चार आदमी बैठ के हवाले नहीं ढूंढ पा रहे हैं दोस्त। आपने मोबाइल को कितने बंदे दिखाए हैं? अगली बार दोस्तों होगी जब आप सनद ले आएंगे। सनद ले गए जियो की किताब ना हो मेरे ऊपर जुर्माना है। आपने सनद पेश करनी है, रिवायत पेश की है। इस इमाम से वाह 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 सनद सनद मांगी है आपसे जी। मैंने कब सनद लेकर आया उसको सही सनद साबित करें। जो अपनी बात जब सही सनद से साबित हो जाएगी फिर अगली बात करेंगे आप, वरना अगली बात नहीं होगी। अब ना करूंगे क्या? आप करनी नहीं हाँ तो आपको सही सनद पेश ही नहीं करनी फिर। आपको मालूम है आपने पेश नहीं कर दिया है। आप मुनाजरा कर रहे हो ना तो मुनाजरे को सुन लो, फॉलो करो। वाह मौलवी साहब वाह, रिवायत पेश करोगे सनद नहीं पेश करोगे, सही सनद नहीं साबित करोगे। और जो
कितना टाइम चाहिए चाणियों का? ये बात 2 घंटे काफी होंगे? नहीं क्या नहीं जी पेश कर देते हैं। हाँ अली बिन इब्राहिम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम यहाँ पे बात चल रही थी कि खिलाफत में हुकूमत है या नहीं, मेरा ये सवाल था। खुर्रम साहब ने इसका जवाब नहीं दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कहा मैं ही उसको जवाब देता हूँ इनकी किताबों से। तो पहले मैंने एक हवाला पेश किया शरह नाजुल बलागा का, उसमें वादे अल्फाज हैं कि हजरत अली मुर्तजा थे खिलाफत कसम की। उसके बाद मैंने आपके सामने ये किताब तफसीर मकबूल जो कि शियों की तफसीर है उसमें अल्फाज लिखा है कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे बाद अबू बकर खलीफा होंगे, यानी अबू बकर की हुकूमत को खलीफा का है। मतलब ये मेरा आगे दूसरा मतलब नहीं है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक की हुकूमत को आप अलैहिस्सलाम ने खिलाफत कहा। और ऐसा ही हवाला ये मेरे हाथ में हयातुल कुलूब का है जिसका ये जुल्द नंबर 2 है। खुर्रम साहब बार बार और टेलीफोन पे इसलिए पूछ रहे हैं, बार बार वो इनको गाइड दे रहे हैं और बार बार ये सनद दिखाओ। अल्हम्दुलिल्लाह सनद भी है, मसला ये नहीं। मेरा मसला है कि शियों ने हुकूमत को खिलाफत कहा है। वो शियों में से मैंने शरह नहजुल बलागा के मुसन्निफ की बात बता दी कि उसने हुकूमत को खिलाफत कहा, बल्कि हजरत अली मुर्तजा के लिए उनकी खिलाफत कसम की गई। मेरे हाथ में हयातुल कुलूब जिसको अभी नाम दे रहा है कससुल अंबिया, जिसका मुसन्निफ है राइटर है मुल्ला बाकिर मजलिसी, और उन्होंने लिखा है सनद के साथ अली बिन इब्राहिम और अयाशी ने रवायत की है कि जब हजरत हफ्सा और साहब सनद का है बता रहा हूँ अभी जो सनद पहले बताएंगे अली बिन इब्राहिम क्या है सनद का है क्या है किस इमाम से रवायत है वो बता रहा हूँ ना तो चल रहा हूँ से रवायत है आपने बता दिया सनद पहले बताए रसूल अल्लाह तक सनद बताए पहले बात मुकम्मल पहले सनद मैंने कहा कि आप अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक की हुकूमत को खिलाफत कहा। इस रवायत की सनद पेश करें। मैं शियों की किताब पेश कर रहा हूं। रवायत की सनद पेश करें। और शियों की किताब वो रवायत की सनद पेश करें। बाकी मजलिसी है वो मुस्तखरजी में से है। उन्होंने लिखा है कि मेरे बाद अबू बकर खलीफा सनद पेश करें। वापसीना छूट गया रिवायत की सनद भी पेश हुई।
जुम्मा ना पढ़ाए डेढ़ घंटा किताबें साइंस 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 एक रवायत पेश की बोलो कि शिया नहीं है, बोलो कि
साबत किताब देखा गया इंशाल्लाह जिंदा देखा बस सबूत देखें देखें दो आदमियों की तरह देखें बगैर सवाल नहीं बात सुने नहीं कहा सुने मोहतरम नहीं आप बात मुतकल्लिम नहीं हो आप नाजरे के उसूल की दूसरी खिलाफवर्दी कर रहे हो मोहतरम चांडियो साहब मोहतरम चांडियो साहब नाजरे की ये शिया ने आप चार माह में कुछ तो शर्म करो आप क्या
किसी की फौज आई है, किसी की फौज आई है, बाबू ने अपने कान बंद कर दिया। चले बंद कर, बंद हो गई यार। नहीं क्यों लगा रहे? बारो बारो उसको पूछ रहे हैं, बारो बोलो। और ये भी देखना, पहले कहा था मुझे कि मैं अब डालूंगा ही नहीं। अरे यार सनद पेश कर दो यार, बहुत गुस्सा आ रहा है ना लोगों को कि मैं सनद मांग रहा हूँ। अभी आगे बहस ये तो हुई नहीं है कि सनद सही है या गलत है,
क्या जब आप रवायत पेश करोगे चाहिए साहब, गुस्सा नहीं है, इंग्लैंड हम दोनों हक का दिफा करने के लिए, ठीक है, असल मकसद भाग होना चाहिए, हंसने की बात नहीं है, ठीक है। तो आप अगर एक रवायत पेश करोगे, मैं भी अगर कोई रवायत पेश करता तो आप भी कोई सच मांगेगा, आप तो बात करूँ, ठीक है। आपकी सिर्फ इतनी बात हुई, जो रवायत आपने पेश की ये कहाँ से पेश की, प्यातुल पुलिस से, ठीक है। मैंने आपसे की समझ बता दो, उसका गुस्सा क्यों है, हुकूमत को जमाने खिलाफत, यानी हुकूमत की जगह खिलाफत का लफ्ज शुरू किया इस्तेमाल हो, बाकी में उस हदीस की तरफ नहीं जा रहा, हदीस का मतलब क्या है, किसकी खिलाफत साबित होगी, मतलब नहीं जा रहा। मैं सिर्फ ये साबित करना चाहता था कि शियों ने हुकूमत को खिलाफत कहा है, और इसी उनवान पर मैंने पहले शरह नाजुल बलागा पेश की, उसके बाद तफसीर मकबूल पेश की, उसके बाद मैंने हयात उल्लूम पेश की। मसला ये नहीं है कि हदीस सही है ज़ईफ़ है, मेरा सिर्फ मतलब ये है कि हुकूमत की जगह शियों ने खिलाफत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, रहा मसला सनद का। तो मैंने पेश की है किताब शियों की, जिन्होंने सनद लिखी नहीं, मैं बार बार यही कर रहा हूँ कि उन्होंने सनद नहीं लिखी, किताब में सारी आपको दे रहा हूँ। ये अलग बात है, अगर आपके पास सनद मालूम नहीं है आप कह सकते हैं हुज्जत नहीं, बाकी ये आप बढ़ा रहे हैं सनद दो सनद दो सनद दो, बार बार कह रहा हूँ कि किताब शियों की है, मुज्तहिद शिया है, मुफस्सिर शिया है, और जो जैसे शारे है ना जो बलागा का वो शिया है, उन्होंने ये बातें लिखी हैं। अगर सनद चाहिए आप उनसे पूछ लें, अगर नहीं मालूम आप कह सकते हैं हुज्जत नहीं, बात आगे चल सकती है। बाकी जो गुस्सा आ रहा है इस पर नहीं आ रहा, गुस्सा इस पर आ रहा है इस आदत पर, सनद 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 शुरू आधा घंटा पूरा हो गया सिर्फ इसलिए सनद सनद कहेंगे तो गुस्सा आएगा, तो हम ये वीडियो भरेंगे बैंक को गुस्सा लग रहा है, परेशान अलहमदिल्ला परेशान नहीं, हम हक पर हैं और अलहमदिल्ला बिल्कुल मजबूत है, इंशाल्लाह ताला आप इस मौजू पर हमसे बात नहीं कर सकते, बात सीधी है, शियों की किताब पेश की, आप कह सकते हुज्जत नहीं है, रवायत हुज्जत नहीं है, अल्फाज तो है ना कि शियों ने हुकूमत की जगह खिलाफत लिखे हैं, बस ला ये बात आगे चलो, हाँ बिल्कुल करें क्यों नहीं करें। मोहतरम चांदियो साहब, जब आपने मोहतरम चांदियो साहब, मैंने आपको बताया था कि लुगत में लफ खिलाफत हुकूमत के लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि मैंने जब हर अरब किताबें लिखेंगे तो खिलाफत का लफ जवाब दे दिया था चांदियो साहब, आप भूल गए। दूसरी बात, आपने फिर साबित किया, आपने एक हदीस पेश की, ठीक है चांदियो साहब, आपने हदीस को अपने दावे के दलील के तौर पर पेश किया, जब आप उसको दावे की दलील की तौर पे पेश करेंगे तो मैं सनद मांगूंगा आपसे। मोहतरम चांदियो साहब, आप हदीस से इस्तदलाल कर रहे थे, जब आप हदीस से इस्तदलाल करेंगे तो मैं सनद मांगूंगा और आपसे मांगूंगा, क्योंकि आप पेश कर रहे हैं, अगर आपके पास सनद नहीं है तो आप बोलेंगे कि भाई सनद नहीं दखल दी, सनद नहीं है इसकी। तो मैं आपसे अगला सवाल ये करूँगा चांदियो साहब कि बगैर सनद रवायतें पेश ना करें, उसूल मुनाज़रा से वापस होंगे, ठीक है जी। मोहतरम चांदियो साहब, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अलहमदिल्ला अभी बात आगे चली है, बहुत खुशी हुई आप ही कुछ दिन से कुछ आके खुर्रम साहब भी बात ये है, शुरू से यही मैं सवाल करता रहा हूँ, जो आप बारह फिर भी मैं दुश्मन के असूल से इंशाल्लाह मुलाकात करूँगा, वो हमारा असूल नहीं है। मैं शुरू से ये कह रहा हूँ कि हुकूमत खिलाफत में है या नहीं, हुकूमत अगर छीनी गई खुर्रम साहब ने कहा खिलाफत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और दूसरी बात ये कि वो कह रहे हैं कि मैं हजरत अली मुर्तजा को खलीफे बिला फसल साबित करके खुलफाए सलासा की खिलाफत बातें करूंगा, खुलफाए सलासा को खिलाफत कौन सी मिली है जो बातें साबित करेंगे, ये शुरू से मैं सवाल करता हूँ, जवाब नहीं दे, चलो ठीक है कौन सी मिली है हमारे, मेरी बात मैं ये कह रहा हूँ कि शिया हजरत अली मुर्तजा को खलीफे बिलाफस साबित करे
ठीक है अपने असूल से करें। मेरे चंद सवालात हैं, कुछ जवाब मिल चुके हैं, बाकी कुछ सवालात रहते हैं। मैं ये हुकूमत वाले सवाल को अभी छोड़ रहा हूँ, जवाब नहीं दे रहे, कोई मसला नहीं। बच्चे हैं, कभी कभी नहीं भी आता, नए इस मैदान में मुनाजरे के मैदान में अच्छा हो रहा है। चले हम आपका आपका दिल रखने के लिए इतनी देर आप परेशान रहे, हम ये बात बर्दाश्त कर लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं आप बोलो, आपको भी खुश होने का। ठीक है आपको जो माशाल्लाह मेहरबानी। तो बात ये है कि शिया हजरत अली मुर्तजा को कहते हैं हुकूमत ना मिले फिर भी खलीफा है। तो यहाँ पे ये बात जरूर होगी कि खुलफाए सलासा की खिलाफत पर इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है इस मौजू का, क्योंकि वो हजरत अली मुर्तजा की हुकूमत के लिए बस नहीं कर रहे। हजरत अली मुर्तजा की बमाने यानी जानशीन हुकूमत मिले ना मिले कोई फर्क नहीं, अभी इसका ताल्लुक खुलफाए सलासा की खिलाफत से नहीं रहे। अगर बात करना चाहते आपके असूल से, बड़ी जबरदस्त बात की आपने, आपके असूल से मोहतरम चांडियो साहब, प्यारे चांडियो साहब, जब आप ये बात मानते हैं मेरी कि खलीफा बरहक के पास हुकूमत का हक है और हम इसको मिलना चाहिए, तो अगर ये हक नहीं मिला खिलाफत जो आपके मकसद में खिलाफ है वो चूंकि हुकूमत लग हो जाएगी साबित हो जाएगी। एक मिनट में हुकूमत के पास करेंगे खिलाफत पे, खिलाफत पे खिलाफत कर लेंगे, खिलाफत साबित कर लेंगे तो आपके हुकूमत साबित हो जाएगा। आपके नजदीक खिलाफत की शर्त हुकूमत नहीं है, खिलाफत और हुकूमत अलग है। आपको हमारे नजरिए खिलाफत पे इतराज नहीं है? बिल्कुल है, ठीक है नजरिए खिलाफत पे बस होगी, शियों के नजरिए खिलाफत पे बस। बड़ी मेहरबानी की आपने चांडी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह बात बहुत अच्छी चल रही है कि ये जो पहले मुनाजरा लिखा हुआ तारीख उसको खुर्रम साहब ने कहा इस पे नहीं, अभी अंदर मैंने कहा फाइल पे नहीं कोई करते हैं, मैंने कहा फाइल पे नहीं, फिर आपने करो फिर अभी आप देखो मैंने कहा कहा इस पे नहीं, आप यार हक है उन्हीं को मिली है और हुकूमत भी उनका हक है जो हो गई है माशाल्लाह। अभी नजरे नजरे खिलाफत के बाद अभी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह एक नया रुख मिल गया है इंशाल्लाह, यहाँ से बात इंशाल्लाह भी चलेगी। हमारा मुनाजरे मुनाजरे खुर्रम साहब अपना नजरिए खिलाफत साबित करेंगे, यही बात है। तुम्हें नजरिए खिलाफत के एतबार से सिर्फ सिर्फ इंशाल्लाह चार सवाल, कितने चार हक चार यार चार सवाल आओ खसे कोई खसे खिलाफत शियों के अकीदे में हां चले क्या नबूवत से बाला तक है चाहे हुकूमत करे चाहे ना करे खिलाफत शियों के यहां नजरिए खिलाफत में जो हजरत अली मुर्तजा से लेकर हजरत माजी तक जो कहते हैं 12 इमाम हैं 12 खुलफा हैं, क्या शियों के नजदीक वो आप अलैहिस्सलाम के अलावा तमाम अंबिया से अफजल हैं? सवाल ये पहला ये जवाब दें। नजरिया खिलाफत में बात कर रहा हूँ ना, खिलाफत के नजरिए में क्या आप क्या की बात बताएं ना, मैं बताऊँ सवाल मेरा है ना, बताएं ना सवाल आपका ही होना चाहिए, आपका नजरिया खिलाफत क्या है? हाँ ये सवाल वाह वाह चांडियो साहब, वाह चांडियो साहब शायद चाहे नहीं बराती में खुद पर
نہیں آتی ہے مبادیات میں نہیں جاتی ہے مبادیات میں بحث ہو رہی ہے جی یہ نظر نظر خلافت سے کا تعلق نہیں ہے اس سوال کا میں آپ سے میں اس مناظرے سے ہٹ کے جواب دے دوں کیوں ہے یہ تو اس مناظرے سے ہٹ کے ہٹ کے کیوں جواب دے رہا سوال کرنے کا آپ کے سوال یہ تھا کہ سوال ہی ان سے دہرائیں گی جواب دے رہا ہوں سب کو معلوم ہے آپ تو ان کی فکر نہ کریں مجھے جواب دینے تو اس پہ کہا کہ نبوت سے یہ ایک طرح مسئلہ ہے دوسرا سوال کیا آپ کے 12 جو خلفاء ہیں تمام صحابہ سے افضل ہیں تمام صحابہ سے افضل ہیں حضور علیہ السلام کے جو صحابہ ہاں ہاں وہ تو یار آئمہ کے علاوہ جو بھی امت میں مسلمان ہیں آپ علیہ السلام سب سے افضل ہیں ان کا سر آ رہا تھا بیچ میں یہ یلو ٹوپی والا پہلا سوال ہاں یہی مسئلہ ہو جب عید سے ذرا خلافت نبوت سے افضل ہے یا نہیں ہے دوسرا میں نے سوال کیا کیا تمام صحابہ اسلام کی تمام امت سے 12 جو خلفاء ہیں آپ کے وہ کیا افضل ہیں خرم صاحب نے کہا ہاں ٹھیک ہے تیسرا سوال پھر چہرہ آدھا ہے آدھا ہے ان کا بول رہا ہے ایک منٹ آپ کے یہاں نظریے خلافت اور نبوت کی کیا فرق ہے اللہ تعالیٰ کا رسول ہے احکام شرع نبوت نام ہے احکامات کی شرع خدا کے دین ہے خلیفہ خلیفہ اللہ یہ احکامات کی شرع مثال کے طور پر ایک نبی خلیفہ اللہ میں جواب دے رہا ہوں فرق بتا دیا آپ کو وہ احکامات شرع لیتا ہے بتا دیا وہ احکامات شرع لیتا ہے اگر وہ نبی ہے فرق کیا ہے یہ پوچھ رہا ہوں بتا دیا اگر وہ نبی نہیں ہے خلیفہ اللہ نبی نہیں ہے بتا دیا کہ اگر وہ نبی نہیں ہے تو احکامات کی شرح نہیں دے گا نہیں دے گا احکام شرع نہیں دیتا وہ نہیں دیتا یہی فرق ہے نا صرف احکام شرع خدا سے نہیں لیتا اگر نبی نہیں تو تھا سوال اسی کو کر رہے ہیں کیوں کہ آج ماں 12 نہیں آتے امام کو میں نہیں کہہ رہا ہوں تمہارے امام 12 آئے تھے جواب دے رہا ہوں میں سیدھا نہیں دے 12 آئے تھے تمہارے امام جواب دے دیا یہ بولا جا 12 آئے تھے میں سیدھا جواب دے رہا ہوں دے رہا
رسول اللہ کے بعد بار بات کا نہیں پوچھ رہا تو پہلے تمہارے کتنے امام ہیں کتنے کیا امام ہیں ہمارے تو حضرت ابراہیم کے ہمارے امام ہیں بتا دی پھر کتنے ہو گئے یہ رسول اللہ کے بعد تمہارے کتنے بات کی نہیں پوچھ رہا تو اس کا جواب دیا رسول اللہ کے بعد بار ہے امام بات کا نہیں پوچھ رہا سوال ہے بات کا نہیں پوچھ رہے شیعوں کے امام بات کا نہیں پوچھ رہے میں شیعوں کے امام کی بات کر رہا ہوں شیعوں کے یا رسول اللہ کے بعد بار ہے بات کا نہیں بات پہلے کا پوچھ رہے پہلے کا پوچھ رہے ہو چاندیو صاحب پہلے کا پوچھ رہے ہو باقی کا پوچھ رہے ہو نا نہیں نہیں پہلے کا پوچھ رہے ہو شیعوں کے ہاں امام جواب دے دیا رسول اللہ کے بعد بات نہیں بات کا نہیں پوچھ رہے تو پہلے کا پوچھ رہے ہو آپ علیہ السلام سے پوچھ رہا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام کتنے ہوتے تیرا لکھیں ہمارا نظریہ آئمہ احسن نائشن کے حوالے سے رسول اللہ کی بات کا ہے یہ پوری میں ہے رسول اللہ کے بعد خلافت خلافت جی خلافت کا مسئلہ ہے کیونکہ خلافت کا مسئلہ دکھت ہو رہا ہے تو جواب دے دیا رسول اللہ کے بعد بارہ یا تیرہ بارہ بات نہیں ہے بات ہے بات میں نہیں پوچھ رہا میں بتا رہا ہوں آپ نہ پوچھ رہا ہوں آپ نہیں پوچھ رہے ہوں حضور علیہ السلام کے ساتھ میں ہم ان کے بات کی بات کر رہے ہیں بات میں پوچھ ہی نہیں رہا کیوں نہیں سنتے رسول کی خلافت پر بحث ہو رہی ہے کیا امام کہہ رہا ہے بس بس اس طرح کے سارے وہی ایک دائرہ ہے اور کیا اب کیا ہو رہا اب ڈیڑھ گھنٹہ 12:13 او یار بھائی صاحب چاندیو صاحب پیارے چاندیو صاحب ناراض نہ ہو غصہ نہ ہو اگر آپ چار روایتیں دیکھ کے آؤ سارے سوال اسی پہ بیس کرنی ہے تو اتنی جواب بھی سن لو جب تو میں جواب دے رہا ہوں نا چاندیو صاحب پیارے چاندیو صاحب جواب سن لو جب امامت و خلافت پر بحث ہوتی ہے تو عموماً یہ بات ہوتی ہے رسول اللہ کے بعد اس زمین میں بحث اور پھر کہتے ہیں اب رسول اللہ